अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आतिश जुबैद हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, एक इंडियन यूट्यूबर दुर्र राठौर ने अपनी एक लेटेस्ट वीडियो मिथोलॉजिकल और इथोलॉजिकल कहानियों का जिक्र करते हुए कुरान मजीद के मौजूद एक वाक़या शक्ल कमर का जिक्र किया और बताया कि ईसाईयत के अंदर मौजूद देव मलाई की तरह का बस एक वाक़या है। ना तो साइंस को सपोर्ट करती है और ना ही हिस्ट्री। और ये मौजज़ा शक्ल कमर यानी चांद को टुकड़े करना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तलवार से किया था। पहली बात तो ये है कि कुरान और हदीस के अंदर इसका जिक्र मौजूद है, पर यहाँ पर तलवार का कोई जिक्र नहीं है। ये मुशरिकीन मक्का के चैलेंज करने पर अल्लाह ताला ने ये मौजज़ा दिखाया था, ना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद किया था। दूसरी बात यह है कि जिस चीज़ के बारे में इंसान को मुकम्मल इल्म और तारीख का पता न हो, इन मामलात के अंदर अपनी ज़हनी सोचों की बुनियाद पर कोई भी राय देना सीधा सीधा जहालत के ज़िम्मे में आता है, जिसका मुज़ाहरा दुर्र राठौर ने अपनी इस वीडियो के अंदर किया। अगर मैं भी किसी तालीमात को पढ़े बगैर और इसको समझे बगैर इसका इनकार करना शुरू कर दूं, तो मेरा ख्याल है कि ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा तो बहुत कुछ है जिसकी हिंदुइज्म के में वजाहत करना भी शायद आपके लिए बायस शर्म भी होगा और इलॉजिकल भी। पर यहाँ पर इस वीडियो का मकसद आपकी इस्लाह करना है, ना कि इख्तिलाफात को मजीद बढ़ाना। आपके ये अल्फाज सीधा सीधा कुरान का इनकार है और मजहब किसी भी शख्स के लिए नहायत सेंसिटिव मामला हुआ करता है। सो आपके गुमान और कम इल्मी की वजह से मजहब जैसे मामलात पर अपनी राय देने से पहले तहकीक कर लिया करें। सबसे पहले इस मौजज़े का पस मंजर जान लें और इसके बाद साइंटिफिकल और हिस्टोरिकल और लॉजिकल पहलुओं की बात करते हैं। कुरान करीम की सूरत अल कमर के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है कि क़यामत आ गई है और चांद फट गया। अगर कोई वो ये मौजज़ा देख ले तो इससे मुंह फोड़ ले और ये कहे कि ये तो हमेशा से चलाता है और ये सिर्फ जादू है। कुरान करीम की इन आयात ने शक्ल कमर के वाक़े के एक मौजज़े के तौर पर बयान किया है। ये मौजज़ा क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में चूंकि ज़ाहिर हुआ था, लिहाजा कुरान करीम ने इसको माजी में गुजरे वक्त के तौर पर बयान किया है। इसका मतलब यह है कि इस वाक़े के आसार मौजूद हो भी सकते हैं और ऐसा भी मुमकिन है कि बिल्कुल मौजूद ही न हो, क्योंकि ये आम हालात से हटकर एक मौजज़ा था जो कि कानून कुदरत को तोड़ कर ज़ाहिर हुआ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कुरान करीम के अलावा सही हदीस से भी ये वाक़या साबित है, क्योंकि बहुत से जलील कदर सहाबी अब्दुल्ला बिन अब्बास और हुज़ैफा बिन यमान ने अपनी आंखों से इस वाक़े को देखकर खुद बयान किया। हकीकत में ये वाक़या कुछ यूँ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुशरिकों का एक गिरोह आता है, जिसके अंदर वलीद बिन मुगीरा, अबू जहल, हास बिन हिशाम, असवद बिन अब्दुल मतलब और नजर बिन हारिस शामिल थे। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अगर आप वाकई ही सच्चे रसूल हैं तो सजाई के सबूत के अंदर चांद के 2 टुकड़े करके दिखाएं, वो भी इस तरह कि इसका एक टुकड़ा जबल कैस की पहाड़ी पर और दूसरा टुकड़ा हुकैन की पहाड़ी पर हो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि अगर ऐसा हो गया कि तो क्या तुम ईमान ले आओगे? वो कहने लगे कि हाँ बेशक। ये 14वीं की रात थी और चांद पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की, या अल्लाह इन मुशरिकों के सवाल का जवाब पूरा फरमा दे। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली से इशारा किया तो चांद ऐसे 2 टुकड़े हो गया जिस काफिरों ने कहा था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वाक़या के बाद फरमाया कि ए अरकम अबू सलमा, इस बात पर गवाह रहना मगर मुशरिकीन मक्का इस मौजज़े को देखकर भी ईमान न लाए, क्योंकि इनकी अक्ल पर पर्दा पड़ चुका था। बल्कि वो कहने लगे कि मोहम्मद ने हम पर जादू कर दिया था, इसलिए हमें ये सब कुछ दिखने लगा। और ऐसा इन लोगों ने इसलिए किया कि जादू नजर के धोखे का नाम है और हकीकत के अंदर चीजों को बदलने का। मिसाल के तौर पर फिरौन मिस्र के दरबार के अंदर फिरौन के जादूगरों ने रस्सियां फेंकी तो वो छोटे छोटे सांपों में तब्दील हो गई, और जब ऐसा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने किया, उन्होंने अपना असा मुबारक जमीन पर फेंका तो वो अज़ाब बनकर इन रस्सियों को निगल गया। सहाबा इकराम कहते हैं कि इतना गैर मामूली वाक़या जो कि मौजज़ा था, लेकिन मुशरिकीन मक्का के लिए जादू, इसे यकीनन बाकी दुनिया के लोगों ने पूरी दुनिया के अंदर देखा होगा, फिर शायद कुछ लोगों ने, क्योंकि पूरी दुनिया के लोग तो चांद पर नजरें जमाए नहीं बैठे होंगे। सो हम लोगों ने इस बात को कंफर्म करने के लिए कि इन लोगों ने इस मुतल्लक पूछा तो जो कि काफिला लेकर दूसरे मुल्कों के अंदर गए हुए थे, इन सब लोगों ने तस्दीक की कि हमने भी ये मौजज़ा देखा खुद अपनी आंखों से कि चांद टूटकर 2 हिस्सों के अंदर तकसीम हो गया, फिर वापस ऐसे ही मिल गया। अब उस दौर में कोई सीसीटीवी कैमरा मौजूद नहीं था और ना इतना लाइव ब्रॉडकास्ट सिस्टम मौजूद जिसे आज के दौर में सबूत के तौर पर पेश किया जा सके। लिहाजा आज भी जैसे ही हम किसी वाक़या के रूनमा होने के बाद वहाँ पर मौजूद ऐनी शाहिदीन या अपनी आंखों से इस वाक़या को देखने वालों से इस मुतल्लक राय लेकर सबसे ज्यादा ऑथेंटिक समझते हैं कि ये लोग सबसे बेहतर जानते होंगे कि ये वाक़या कैसे और किस तरह पेश आया।
بلکہ اس طرح سے جس طرح جو لوگ اس موقع پر موجود ہیں، ان روایات کو ہم سب سے اتھینٹک اور حقیقت مان سکتے ہیں۔ روایات کے اندر بالکل اسی طرح اس واقعہ کا ذکر موجود ہے، اسی لیے تاریخی طور پر ہم مجبور ہیں کہ یعنی شاہدین کی گواہی کو تسلیم کریں، اور اگر ایسا نہیں کرتے تو جو شخص اس معجزہ کا انکار کرتا ہے تو کوئی تاریخی حوالہ پیش کرے، میں اس بنیاد پر اس کو ٹھیک نہیں سمجھتا۔ یہ دعویٰ تاریخی طور پر اس کو غلط ثابت کرنا ہے۔ اب بات آتی ہے سائنٹیفک اور لاجیکل ریسرچ کی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان کبھی چاند پر جا ہی نہیں سکا، اور امریکہ کے اپولو مشن کے ذریعے مون لینڈنگ کا جو ڈرامہ دکھایا وہ حقیقت میں کچھ بھی ہوا ہی نہیں۔ انسان کبھی آج تک چاند کی سطح پر لینڈ نہیں کر سکا۔ 2023 میں بھی انڈیا چاند کی سطح پر اپنا مشن بھیجنے کا دعویٰ کر رہا ہے، نہ کہ کسی انسان کو، نہ امریکہ، نہ چائنا، نہ رشیا، کوئی بھی انسان کو چاند پر نہیں بھیج سکا۔ حالانکہ اگر امریکہ کے اس دعوے کو مان بھی لیا جائے تو اپولو مشن کو یا انسان کو چاند پر بھیج 60 سال سے بھی زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، جس سے یہ بات بالکل واضح ہے کہ مشینیں اور روورز کو چاند کی سطح کی تصویریں تو لے سکتے ہیں، بلکہ انسان کو بھیجنے اور وہاں پر جا کر ریسرچ کرنے کا اب تک کوئی ڈیٹا موجود نہیں ہے۔ جب سائنٹیفک اس کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے، کوئی ڈیٹا موجود نہیں ہے، اور جس کی سطح کے بارے میں ہم بالکل جانتے نہیں ہیں، اس کے بارے میں ہم اتنا بڑا دعویٰ کیسے کر سکتے ہیں کہ اس کے ساتھ ایسا واقعہ نہ ماضی میں ہوا، نہ ہی سائنس کو سب کچھ پتہ ہے۔ سائنس کا علم تو ہر لمحے کے ساتھ ریوالو کرتا ہے یا چینج ہوتا رہتا ہے، تو آج کے موجودہ سائنسی علم کی بنیاد پر دعویٰ کرنا جو سراسر جہالت ہے۔ اس کا ثبوت ہے اریما ریڈسن۔ اپولو نے چاند کی ایسی تصاویریں لی جن کے اندر چاند پر ایک بہت بڑا نشان نظر آیا جو کہ دراصل ایک دراڑ کی صورت میں موجود تھا۔ یہ تصویر 1969 کے اندر لی گئی اور پھر اپولو 11 کی مدد سے چاند کی سطح پر اس نشان کا مشاہدہ کیا گیا جو کہ 300 میٹر لمبا تھا، پر یہ کس وجہ سے، کب اور کیسے بنا، اس کے بارے میں کوئی بھی ان کے پاس جواب نہیں ہے۔ آج انہیں لے کر بہت ساری تھیوری موجود ہیں کہ یہ ایسٹرائیڈ امپیکٹ کا نتیجہ ہے، یا پھر چاند کی سطح کے کمپریس ہونے کی وجہ سے بنا ہے، یا شاید اس کے ماضی میں کبھی ٹوٹنے کی وجہ سے۔ لیکن معجزہ کبھی بھی عام حالات کے جیسا نہیں ہوتا، کیونکہ اس وقت قانون قدرت کو توڑا جاتا ہے، اور اس کو توڑتا وہی ہے جو ہر ایک چیز پر قادر ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات۔ اس لیے سائنسی طور پر اس کے ثبوت کا موجود ہونا ضروری نہیں ہے۔ جب معجزہ اپنے دعوے کے اعتبار سے عام قانون سے ہٹ کر ہوا ہے تو آپ اس سے ثبوت کا تقاضا کیسے کر سکتے ہیں؟ معجزے کا اصل مقصد کسی نبی کی نبوت کی دلیل ہوتا ہے۔ معجزے کا ذاتی طور پر مشاہدہ نہیں کیا تو کس بنیاد پر یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ یہ ہوا ہی نہیں ہے؟ معجزے کی تشریح ہم دو اعتبار سے کر سکتے ہیں۔ سائنس چونکہ ارتقائی علم ہے، اور سائنس کبھی نہیں یہ کہہ سکتی کہ ان تمام حقیقتوں کو جان لیا، بلکہ سائنس میں ہر وقت اس بات کا امکان رہتا ہے کہ ایک نئی سائنسی تحقیق کے آنے کے بعد پچھلی کو ختم کر دیا جائے گا۔ تو آج کے ٹائم میں یہ کہنا کہ آج کی سائنس کے مطابق یہ معجزہ ہوا ہی نہیں ہے، اس کی بجائے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سائنس کا علم ابھی تک اتنی ترقی حاصل ہی نہیں کر سکتا کہ وہ اس معجزے کی تشریح کر سکے۔ انسانی عقل آج بھی اس معجزے کو سمجھنے کے لیے انتہائی کمزور ہے۔ سائنس کے معیار کے مطابق اگر بار بار کوئی شخص دنیا کے اندر اپنی انگلی کے اشارے سے چاند کو اپنی مرضی سے 2 ٹکڑے کر دے اور پھر اس کے بعد اس کو جوڑ دے تو ہی وہ اس معجزے کو مان سکتی ہے، جو کہ معجزے کی ڈیفینیشن ہی نہیں ہے، کیونکہ اس حساب سے تو جس طرح موسیٰ علیہ السلام نے سمندر کو 2 ٹکڑے کیا، بلکہ اسی طرح سے سمندر کے اندر راستہ بنایا، اپنے سب مبارک کو آفتاب بنایا، تو آج کسی شخص کے پاس موسیٰ علیہ السلام کا وہ مبارک قصہ لگ جائے تو کیا وہ شخص آج کے دور کے اندر اس معجزے کو دہرا سکتا ہے؟ کیا کوئی شخص آج کے دور کے اندر بھی عیسیٰ علیہ السلام کی طرح اللہ کے حکم پر مردے کو تھوڑی دیر کے لیے زندہ کر سکتا ہے؟ یقیناً ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ معجزات اس وقت کے اندر نبوت کو ثابت کرنے کے لیے انبیاء کو عطا کیے گئے تھے۔ دوسری طرف یہ بھی ممکن ہے کہ مزید کھوج کے بعد ہمیں چاند پر اس کے اثرات دنیا میں نشانی کے طور پر مل جائیں، یا ممکن ہے کہ نہ ملیں، لیکن جب تک سائنس اپنے آپ کو اتنا ریوالو نہیں کر لیتی کہ وہ چاند پر موجود نشانیوں کو سمجھ سکے، ان دراڑوں یا پھر ٹوٹنے جیسے نشانوں کی وضاحت کر سکے، یہ کہاں سے، کب سے اور کیسے بنا۔ اس لیے قرآن کے معجزات کے بارے میں کچھ جانے اور سمجھے بغیر یہ کہہ دینا یہ کچھ نہیں ہے تو یہ کہنا بالکل غلط ہوگا۔
لیکن لاجیکلی ہو سکتا ہے جبکہ چاند کی سطح پر سب کچھ ہو لیکن انسان کو ان کو سمجھ ہی نہ پایا ہو۔ اس کے لیے چاند کے ساؤتھ پول کی مثال لیجئے، کیونکہ وہاں پر ہر وقت اندھیرا ہوتا ہے اور آج تک انسان کی کوئی بھی بنائی ہوئی مشین وہاں پر نہیں جا سکی۔ ہماری عقل کمزور ہے، نہ کہ خالق کے الفاظ، اس لیے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق دے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجئے، چینل پہ نہیں ہوا تو چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔